जी अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका अपना फ़िल्म स्टार जुल्फ़कार अली, और आज मैं जिस मौजू पर बात करने लगा हूँ वो समझ लें सब के फ़ायदे में है, मेरे भी, आपके भी, और जहाँ जहाँ पर भी मुसलमान बसते हैं वो सब के फ़ायदे के लिए है। ये हैप्पी न्यू ईयर जो हम बहुत ही चाव से, बहुत ही शोर शराबे से मनाते हैं, तो आजकल की नौजवान नस्ल जो है ना उसके पास इस्लामी इस्लाहात जो है ना उनको समझने के लिए टाइम नहीं है। हैप्पी न्यू ईयर के लिए फजूल खर्चियाँ भी हुई और अल्लाह ताला के मुजरम भी बने। तो जब मुहर्रमुल हराम का महीना आता है तो उस वक़्त इन सब को ये समझना और सोचना चाहिए कि हमारा इस्लामी साल जो है ना वो है मुहर्रम का महीना, मुहर्रमुल हराम। तो खुदारा इस्लामी तारीख़ जो है ना उसको पढ़ने और उसको समझने की कोशिश करें कि हमारी इस्लामी तारीख़ क्या है। अल्लाह ताला ने 1,24,000 पैगंबर जो है ना वो भेजे और वो मैसेज लेके आए, जो भी मैसेज मेरे सोने परवरदिगार ने उनको दिए। लेकिन मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मोहम्मद वाले मोहम्मद के ज़रिए जो मैसेज हम तक पहुंचा वो ता क़यामत के बाद तक भी जो है ना मिटेगा ना ख़त्म होगा। तो खुदारा प्लीज़ आपकी मेहरबानी है कि आप मुबारकें दे रहे हैं, किस चीज़ की मुबारकें दे रहे हैं? अरे भाई, आप 365 दिन अल्लाह ताला से मांगो, दुआ करो और काम ही ऐसे ना करो जिनसे आपको एक साल के बाद जो है ना साल के अख्ताम पर, शब बरात पर या रमज़ान में या कोई ईद के दिन आते हैं तो दिन दिहाड़ जब भी कोई आता है तो आप माफ़ियाँ मांगनी शुरू कर देते हैं। माफ़ियाँ मांगने के बाद फिर कल वैसी की वैसी होती है। तो माफ़ी मांगनी है तो सच्चे दिल से, पूरे एहतमाम से माफ़ी मांगे अपने अल्लाह ताला से, और जिनको आपने नाराज़ किया है उनसे भी आपका सिस्टम जो है ना वो चल सकता है कि आप अंडरग्राउंड उनसे माफ़ी मांगे और ज़िंदगी में फिर दोबारा कोई कोताही ना करें। मेरे कहने का यही मकसद था कि हैप्पी न्यू ईयर जो है ना वो शैतान की तरफ लेके जाने वाला एक दिन है और रहमान की तरफ लेके जाने वाला जो त्यौहार है या जो महीना है वो मुहर्रम का है। मुहर्रम से शुरुआत होती हैं तो ये देखें मोहम्मद आले मोहम्मद ने कितनी कुर्बानियाँ दी, बच्चों तक जो है ना वहाँ पर शहीद कर दिए गए, बीबियों की चादरें छीनी गई, खैमों को आगे लग गई और आग लग गई और तरह तरह की उनके साथ पानी बंद हुआ। और यही बात ख़त्म नहीं होती, पूरा साल अगर हम देखें ना उनके ऊपर जो दुख की घड़ियाँ आई, मुसीबत की घड़ियाँ आई उस वक़्त, तो उन्होंने सब्र से जो है ना सब बर्दाश्त की और उनको झीला। यहाँ पर थोड़ा सा पेट्रोल महंगा हो जाता है, आप लोग छोड़ डालते हो, या महंगाई हो जाती है तो आप वज़ीर आज़म को कोसते हो। हम क्या कर रहे हैं? हम वज़ीर आज़म को तो कह लेते हैं, हम जो मिनिस्टर लोग हैं या जो भी कोई हमारी कर रहा है, केयर कर रहा है, हम उनको तो बात कर देते हैं, लेकिन एक कौम, पाकिस्तानी कौम होने के नाते हम क्या कर रहे हैं ये आपको पता है? ये कभी आपने सोचा? अपने घर को तो सब साफ़ करते हैं, पाक रखते हैं, अपने जिस्म को भी मुअत्तर करते हैं, सारे मामलात करते हैं। अरे भाई, अपने महल्ले, अपने शहर, अपने गांव, अपने गरिया, अपने पूरे पाकिस्तान को क्लियर करो। कैसे क्लियर होगा? जब हम एक मिल्लत होंगे, एक कौम होंगे, और जब कौमों में बढ़ जाएंगे, मज़हबों में बढ़ जाएंगे तो फिर कुछ हासिल होने वाला नहीं है। वो कुछ कहता है, ये कुछ कहता है, ये कुछ कहता है, वो ऊपर वाला कुछ कहता है, नीचे वाला, दाएं वाला, बाएं वाला, आगे वाला, पीछे वाला। इनको छोड़ो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो, तो इंशाअल्लाह ताला इस जहान में भी और उस जहान में भी सुरखरू हो जाएंगे। जब अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से हम पकड़ लेते हैं तो फिर हमें किसी और की ज़रूरत नहीं पड़ती। हाँ, उसके प्यारे बंदे जिन्होंने माल के कायनात, माल के कुल को राज़ी किया, उनके तवस्सुत से, उनकी तफ़ैल से, उनके वास्ते डालकर हम जो है ना कुछ अपने बिगड़े हुए काम सीधे करवा लेते हैं, क्योंकि मैनेजर तक आप नहीं पहुंच सकते।
تب جب مینیجر تک آپ نہیں، اب یہاں پر جو دنیا میں ہو رہا ہے کسی آفس میں چلے جائیں تو مینیجر تک جانا جو ہے نا وہ بہت مشکل ہے، اس کا چپڑا سی جو ہے نا وہ نہیں آپ کو اندر آفس کے جانے دے گا. تو اس لیے اگر آپ نے انٹر ہونا ہے ان کے ساتھ، آپ نے اپنا لنک بنانا ہے جو اللہ تعالیٰ کے بہت نیک اور صالح لوگ ہیں، تو اللہ کو راضی کرنا پڑے گا. ان بندوں سے اپنا واسطہ اچھے طریقے سے ہمیں جو ہے نا وہ بنانا پڑے گا. اس کے بعد پھر معاملات ہوں گے. تو جب واقعہ کربلا ہوا نا تو ٹوٹل جب شہید ہو گئے، سب شہید ہو گئے، تو مولا حسین پاک جو ہے نا وہ اپنے چھوٹے سے بچے کو، 6 مہینے کے بچے کو لے کے صحرا میں چلے گئے. تو جب صحرا میں گئے تو وہاں جا کے کہا، اے میرے نانا کے رب، اے میرے باپ کے رب، اے میری ماں کے رب، اے حسین کے رب، اے اس ننھے سے فرشتے کے رب، ذرا سامنے تو آؤ. تو اللہ تعالیٰ کی تجلیاں اپنی کھڑکیاں کھولتی ہوئی جب سامنے آئی تو انہوں نے سوال کیا مولا حسین پاک نے کہ آپ نے میرے نانا کو عرش پہ کیوں بلایا تھا؟ تو آگے سے جواب آتا ہے، اے حسین، ہم تیرے نانا کے عاشق ہیں، وہ ہمارا محبوب ہے. تو پھر مولا حسین بولے کہ آج ہم نے آپ سے عشق کیا ہے، اے میرے رب، آج میں نے عشق کیا ہے، آپ میرے محبوب ہو، تو ذرا نیچے تو آؤ، کربلا مولا آؤ، آ کے میری بات سنو. تو جب وہ بات سنی تو انہوں نے کہا، ہاں یہ دیکھو، یہ 6 ماہ کا بچہ بھی میں نے آپ کے نام پر، اپنے نانا کے دین پر، دین اسلام پر قربان کر دیا. تو وہاں پر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بولو حسین کیا چاہتے ہو؟ تو حسین پاک کیا بولے کہ میرے نانا کی امت اگر ہمارا واسطہ ڈال کے، ہمارا نام لے کے، ہمیں پکار کے آپ سے کچھ مانگے میرے رب تو ان کو دے دینا، مجھے کچھ نہیں چاہیے. تو وہاں پر علامہ اقبال حکیم الامت ان کی قلم چلی. تو کیا کہتے ہیں، خود ہی کو کر بلند اتنا ہر تقدیر سے پہلے کہ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. تو جب آپ مولا حسین پاک والی کیٹیگری میں ہوں گے تو پھر اللہ پوچھے گا نا. تو بس میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں کہ پلیز ہیپی نیو ایئر کیا ہے، اب گھر میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کر سکتے ہیں، نوافل پڑھ سکتے ہیں، اپنے آنے والے اچھے دنوں کے لیے دعا کر سکتے ہیں، اور اس سے بڑھ کر بھی نہیں ہے. ہمارا تو سارا سال ہی اسلامی سال ہے. ہمیں تو چاہیے کہ ہم جو ہے نا اپنے رابطے مالک سے بڑھائیں، اپنے پروردگار سے. محمد والے محمد، ان کے جو فضائل ہیں، ان کے جو مصائب ہیں، ان کے متعلق ہم کو جو ہے نا بخوبی علم ہونا چاہیے. اور اسی طرح 1,24,000 پیغمبر ہیں، ان کے متعلق بھی ہمیں علم ہونا چاہیے. تو پلیز نوجوان نسل جو ہے نا وہ اس چیز کو سوچے سمجھے، اور پاکستان کا پرچم جو ہے نا سر بلند کرنے میں اپنا نام کریں، اور ہمیں فخر ہو جہاں پر ہم جا کر کھڑے ہوں کہ ہم پاکستانی ہیں. تو پاکستانی ہو کے اس کے بعد یہ جو ملک ہے، ملک پاکستان، یہ قائد اعظم محمد علی جناح صاحب اور ان کے ساتھ ان کی ٹوٹل جتنی بھی گروپ تھا، مجموعہ تھا، تو ان کی قربانیاں دیکھیں. انہوں نے جس دور میں جس مشکلوں سے، جن مشکلوں سے نکلتے ہوئے یہ پاکستان کا نقشہ بنایا، اس نقشے کو ہم نے بگاڑنا نہیں ہے، اس نقشے کو ہم نے سنوارنا ہے. ہمیں ترقی کرنی چاہیے، ہمیں آگے نکلنا چاہیے. ہم آگے کیسے نکلیں گے؟ جب بھائی چارہ ہوگا. نہ کوئی سندھی ہوگا، نہ کوئی بلوچی ہوگا، نہ کوئی پختونخوا ہوگا، نہ کوئی پنجابی ہوگا. ہم سب ایک ہوں گے، پاکستانی. پاکستان زندہ باد.